अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत ही बड़ा मेहरबान और निहायत ही रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जी रिजवी ऑफिशियल। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं। आज का हमारा टॉपिक सीआरपीसी का नेक्स्ट टॉपिक डिस्चार्ज ऑफ एक्यूज्ड के बारे में है, जिसको सेक्शन 63 ऑफ द सीआरपीसी डील करता है। तो हम देखते हैं कि सेक्शन 63 जो है वो डिस्चार्ज ऑफ पर्सन एप्रीहेंडेड, कि पुलिस जब किसी मुलजिम को एप्रीहेंड करती है, गिरफ्तार करती है, तो उसको विद इन 24 आवर्स 24 घंटे के अंदर अंदर कंसर्न्ड इलाका मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करती है। और अगर कंसर्न मैजिस्ट्रेट ये समझता है इस सेक्शन के मैंडेट के तहत कि मुलजिम के खिलाफ सफिशिएंट एविडेंस नहीं है, ठोस शवाहिद इनक्रिमिनेटिंग मटेरियल अगेंस्ट एक्यूज नहीं है, तो मुलजिम को अदालत मैजिस्ट्रेट डिस्चार्ज कर सकता है। चाहे वो जुर्म चोरी का हो या चाहे जुर्म वो 302 का हो। तो किसी भी मुकदमे में जब पुलिस किसी भी सस्पेक्ट को या एलिज्ड एक्यूज को गिरफ्तार करती है तो 24 आवर्स के सामने मैजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाता है। सेक्शन 63 की रोशनी में मैजिस्ट्रेट एम्पावर्ड है कि अगर मुलजिम के खिलाफ केस नहीं है ठोस शवाहिद की बुनियाद पर, तो मैजिस्ट्रेट उसको डिस्चार्ज कर सकता है। तो आइए देखते हैं कि व्हाट इज द इंटेंशन ऑफ द लेजिस्लेचर। No person who has been arrested by a police officer shall be discharged except on his own bond or on bail or under the special order of the magistrate। कि अगर कोई भी मुलजिम, चाहे वो चोरी का मुकदमा हो, डकैती का हो, और इसी तरह चाहे वो 302 का ही मुकदमा क्यों ना हो, किसी भी मुकदमे में किसी भी ऐसे जुर्म का मुलजिम जिसके खिलाफ ताज़ीरात पाकिस्तान पीपीसी के तहत मुकदमा दर्ज हुआ है, तो वो पुलिस पर ऑब्लिगेटरी करता है सेक्शन 60, 61, 62 कि पुलिस विद इन 24 आवर्स उस मुलजिम को बिफोर द कंसर्न मैजिस्ट्रेट पेश करे। और ये 64 आवर्स सिंस द टाइम ऑफ अरेस्ट ऑफ द एक्यूज से शुरू होते हैं। बहरहाल इसमें से जो नेसेसरी टाइम होता है फॉर द पर्पज ऑफ जर्नी और फॉर द पर्पज ऑफ रीचिंग टू द कंसर्न एरिया मैजिस्ट्रेट, वो इसमें से एक्सक्लूड होगा। अदरवाइज ये इलाका मैजिस्ट्रेट का वो अख्तियार है जो कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में किसी भी शहरी के जो बुनियादी फंडामेंटल राइट्स हैं, लाइफ है, लिबर्टी है, डिग्निटी ऑफ मैन है, सेफ गार्ड एज टू अरेस्ट एंड डिटेंशन है। तो ऐसी सूरत में मैजिस्ट्रेट के पास सेक्शन 63 को इनकॉर्पोरेट करते हुए लेजिस्लेचर ने मैजिस्ट्रेट को एम्पावर किया है, जो ऐसी सूरत में हाल में किसी भी सस्पेक्ट, अलेज्ड एक्यूज्ड, क्योंकि वो इंसान ही होता है, तो उस इंसान के वो उस मुल्क का शहरी होता है, और अगर शहरी ना भी हो उस मुल्क का, तो इवन देन भी इंटरनेशनल लॉ ये कंसीडर करता है, उसको शहरी कंसीडर करता है, या उस लॉ के मुताबिक इंटरनेशनल लॉ या प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ या पब्लिक इंटरनेशनल लॉ के तहत डील होता है। तो बहरहाल हमारा वो टॉपिक नहीं है पब्लिक इंटरनेशनल लॉ या किसी फॉरेनर का केस डिस्कस करना। वो जब हम पब्लिक इंटरनेशनल लॉ और प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे। तो बात हो रही है हमारे अपने मुल्क की कि हमारे अपने मुल्क पाकिस्तान में किसी भी पुलिस स्टेशन में कोई भी मुकदमा दर्ज होता है और पुलिस जब मुलजिम को गिरफ्तार करती है उस मुकदमे में, तो पुलिस पर कानून ये लाजिम करार देता है कि वो विद इन 24 आवर्स उस मुलजिम को बिफोर द कंसर्न्ड इलाका मैजिस्ट्रेट अदालत में पेश करे, जिसका मकसद यही है कि मैजिस्ट्रेट कोर्ट वाइल अप्लाइंग हिज जुडिशियल माइंड ये देखेगी कि क्या आया इस मुलजिम के खिलाफ ठोस शहादत मौजूद है, क्या इसके खिलाफ गवाहों के बयानात मौजूद हैं,
کیا کمپلیننٹ کے علاوہ کوئی اور امپارشل پرسن آف دیٹ لوکیلٹی کیا وہ بھی اس کی سپورٹ کرتا ہے؟ کوئی آزاد گواہ بھی اس کی وقوع کی تائید کرتا ہے؟ تو ان تمام چیزوں کو عدالت نے دیکھنا ہوتا ہے. تو اگر عدالت سمجھتی ہے کہ ملزم کے خلاف مقدمہ جو درج ہوا ہے جس میں اس سے گرفتار کیا گیا ہے اگر وہ ٹھوس شواہد کی بنیاد پر نہ ہو تو میجسٹریٹ اس ملزم کو سیکشن 63 کی بنیاد پر کے بہاف پر سیکشن 63 امپاور کرتا ہے میجسٹریٹ کو کہ وہ اس ملزم سے وداؤٹ شورٹی ڈسچارج کر دے یا اس ملزم کی بیل لے لے یا بیل بانڈ لے لے یا اس سے اس کا پرسنل شورٹی بانڈ لے کے بھی اسے آزاد کر سکتی ہے. لیکن ڈسچارج کا مطلب کبھی بھی ایکویٹل فرام دیٹ کیس نہیں ہوتا کہ وہ اس مقدمے سے بری تصور ہوگا. ہاں البتہ اگر بعد میں آنے والی انویسٹیگیشن میں کوئی ایسی ٹھوس شہادت اسی ملزم کے خلاف جو کہ ڈسچارج ہوا ہے پرووائڈ ہو جاتی ہے اور پولیس کلیکٹ کر لیتی ہے تو پھر پولیس علاقہ مجسٹریٹ کو درخواست دے کر پرمیشن لے کر پھر اس ملزم کو دوبارہ اریسٹ بھی کر سکتی ہے. تو آگے ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اگر ڈسچارج آرڈر میجسٹریٹ کرتا ہے تو پھر جو مستغیث ہوتا ہے جو کمپلیننٹ ہے جس نے وہ مقدمہ درج کروایا ہوتا ہے اس کے پاس کیا ریمیڈی ہے. کہ اس کے پاس پہلی ریمیڈی یہ ہے کہ وہ ریویژن ٹو دا سیشن کورٹ ایز کنسیڈرڈ دس آرڈر آف ڈسچارج ایز جوڈیشل آرڈر آف میجسٹریٹ کہ اگر اس کو جوڈیشل آرڈر آف میجسٹریٹ اگر سمجھا جائے تو اس کی ریویژن دائر ہوگی بیفور دا سیشن کورٹ. اس آرڈر کو چیلنج کیا جا سکتا ہے بیفور دا سیشن کورٹ. اور اسی طرح اگر اس کو ایڈمنسٹریٹو آرڈر سمجھا جائے تو پھر آرٹیکل 199 آف دا کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان 1973 کی بنیاد پر ہائی کورٹ میں اس آرڈر کے خلاف رٹ دائر ہوگی جس میں آنریبل ہائی کورٹ دیکھے گی کہ کیا آیا میجسٹریٹ کا حکم ان اکارڈنس ود لا ہے یا نہیں. تو اس طرح کمپلیننٹ میں بھی اس کو ریمیڈی حاصل ہے اور اسی طرح کرمنل جسٹس سسٹم میں ملزم کو بھی یہ بہت بڑی ریمیڈی حاصل ہے کہ اگر اسے پولیس گرفتار کرتی ہے تو نہ ہی اسے ان لمیٹڈ پیریڈ کے لیے رکھ سکتی ہے اپنے پاس بغیر اجازت کے عدالت کے اور ایون 24 آورز سے بعد اگر وہ پیش کرتے ہیں تو وہ اللیگل ڈیٹینشن تصور ہوگی اور پولیس والوں کے خلاف کارروائی ہوگی. تو لہذا آج کے اس مختصر لیکچر میں ہم نے علاقہ میجسٹریٹ کی ان لمیٹڈ پاورز ریگارڈنگ ڈسچارج آف دا ایکیوز دیکھا کیونکہ اس میں کوئی جرم کی قید نہیں ہے جورسڈکشن کی قید نہیں ہے کہ میجسٹریٹ 379 چوری کے مقدمے کے ملزم کو تو ڈسچارج کر سکتا ہے اور اسی کے ساتھ ہی میجسٹریٹ 302 قتل کے مقدمے میں رابری ڈکیتی ود مرڈر رابری ود مرڈر جو بھی تعزیرات پاکستان کے تحت اوفینس کے تحت پرچہ درج ہوتا ہے اور ملزم الیجڈ ایکیوز اس کا پیش ہوتا ہے کنسرن ایریا میجسٹریٹ یا علاقہ میجسٹریٹ کی عدالت میں تو میجسٹریٹ کو مکمل اختیار ہے کہ وہ اس کو اس مقدمے سے ڈسچارج کر سکتا ہے وائل مینشننگ ریزننگ آف ہز آرڈر. تو اسی کے ساتھ ہی آج کا یہ ہمارا ٹاپک ختم ہوا. اللہ حافظ.